बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको सलाम पहुँचे। मोहब्बत बड़ी खूबसूरत चीज़ है अगर हो जाए तो, और मोहब्बत का लोग आम तौर पे किताबों में, अमली ज़िंदगी में बड़ा तज़किरा करते हैं। पिछले दिनों मेरे पास दो लोग आए, दोनों की उम्र 37 और 38 साल के बीच में थी। इत्तेफाक से दोनों मियाँ बीवी थे और दोनों एक दूसरे के साथ बात करने पे आमादा नहीं थे। मेरे बिल्कुल सामने आके बैठे, दाएं वाली ने बाएं वाली को नहीं देखा और बाएं वाले ने दाएं वाली को नहीं देखा। तो फिर बीवी ने हिम्मत करके कहा, पहले तुसी बोलो। जब वो बोलना शुरू हुए तो उसका पहला जुमला ये था कि अख्तर अब्बास साहब, ये जो काट खाने वाली मोहब्बत है, मैं इससे आजिज़ आ गया हूँ। ये जुमला मैंने पहली दफ़ा सुना मोहब्बत के बारे में कि ये भी काट खाती है। काट खाने के लिए जानवर होते हैं, काट खाने के लिए इंसान नहीं होते, पर काट खाने वाली चीज़ें बिल्कुल मुख्तलिफ और ड्रॉनी होती हैं। मोहब्बत तो बड़ी सॉफ्ट सी चीज़ होती है। अब मियाँ ने, जो पिछले 15 साल से दोनों इकट्ठे जी रहे हैं, उसने कहा कि ये मुझे सांस नहीं लेने देती, ये मेरे सांसों पे पैरे लगाती है, ये मैं सुबह दफ्तर आऊँ तो मेरे परफ्यूम पे शक करती है, जो मैं कपड़ा पहन के जाऊँ ये मुझसे सवाल करती है, वहाँ तुम्हारी कौन सी माँ ने आना है जो तुम इतना तैयार होके जा रहे हो। उसने कहा रोज़ाना का मामूल है, ये सवाल जब करती है तो उस वक्त इसके सवालों के अंदर जहर भरी होती है और मुझे बहुत गुस्सा आता है। मैंने दफ्तर तो बंदा आराम से जाने दे, सारा दिन गुजारना होता है, काम करना होता है, लेकिन ये मेरे दिन का आगाज़ ही ख़राब कर देती है। मैं वापस आके फ़ोन सुनूं या किसी की कॉल आ जाए तो ये आसपास हो या किचन में हो, ये वहाँ से चिल्लाएगी, चीखेगी और इसका कोई ना कोई तीखा काटदार जुमला ऐसा होगा जो फ़ोन करने वाले के कान में पड़ जाएगा और वो मुझसे पूछेगा कि कौन है जो इस बदतमीज़ी और बदतहज़ीबी से बोल रहा है। तो उनका मैं बता नहीं सकता कि ये शानदार कारनामा करने वाली जो औरत है वो मेरी ज़िंदगी में बीवी के नाम से जानी जाती है। उसने कहा, सर मैं जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ा वहाँ मेरी बहुत इज़्ज़त थी, मैं शरारती भी था और बहुत लीडिंग था, तो जो वहाँ के एलुमनाई है वो मुझे बार बार बुलाते हैं गाइडेंस के लिए। मैं वहाँ जाता हूँ, उनसे बात करता हूँ, बच्चों को, बच्चियों को उनके करियर के लिए गाइड करता हूँ, चूँकि मुझे अच्छा बोलना आता है। फिर ये कि इतने सालों से मैं मार्केट में हूँ तो मेरी जान भी है, पहचान भी है, मैं जानता हूँ कि मार्केट में किन एबिलिटीज़ की ज़रूरत होती है। तो उस वक्त भी ये बोलती है कि तू मामा लगता है, सारे फ़ोन तेनू ही क्यों आते ने, और तेनू कुड़ियाँ दे, तेनू मुंडियाँ दे, तू एडा वड्डा हो गया, रब ने तेनू तेरे अपने बच्चे नहीं दिते तो तू लोगों के बच्चे को ख़राब करने लग गया। उसने कहा कि जब लोग मुझे इज़्ज़त दे रहे होते हैं तो इसके मुंह से ठुएँ गिरते हैं। ठुआँ समझते हैं, उसको कहते हैं बिच्छू को, जिन्हें बहुत जहरीला होता है। एक दिलचस्प बात उसने और बताई। उसने कहा, सर हम दोनों जॉब करते हैं, ये भी जॉब करती है, मैं भी जॉब करता हूँ। जो मेरे पैसे हैं वो हमारे पैसे हैं, जो इसके पैसे हैं वो इसके पैसे हैं, यानी अपने पैसों में से ये एक पैसे को धुआं नहीं लगने देती और उस पर मल मार के बैठती है। ना कोई पूछ सकता है, ना मैं आज तक पूछने की मैंने ज़रूरत की है वो कहाँ जाते हैं, आग लगाती है, खाती है, पीती है। लेकिन मेरे पैसों के बारे में इसका दावा पूरा होता, मैंने भी कभी इतराज़ नहीं किया, इसी पे खर्च करता हूँ, घर पे खर्च करता हूँ। लेकिन कभी कभी मेरे दिल में सवाल तो उठता है कि ये हर चीज़ में मेरी बराबरी करती है, मेहमानदारी में, खाने में, पीने में, आने में, जाने में, खर्चे में, कि तुमने किया तो मैंने भी ज़रूर करना, तुमने अपने घर वालों को दिया तो मैंने भी देना, तो फिर खुद दे दिया करे, मेरे पैसों में से क्यों देती है। खातिन हज़रात, उसके जितने गिले शिकवे थे वो इतने ज़्यादा थे कि आप मानो अगर ढेर लगता जाए। अब सोचें उनकी ज़िंदगी के इन 20-22 सालों में जो उन्होंने इकट्ठे गुजारे थे, मैं सोच रहा था कि शायद ही कोई ऐसे लम्हे हों कि जो दोनों ने खुशी से गुजारे हों। दोनों हमेशा मुकाबले पे रहे, दोनों में से बीवी हमेशा उस पर एतराज़ करती रही और अक्सर वो कहता था कि ये अपने आप को सुपीरियर जानती है, अपनी डिग्री को, अपने काम को, शायद तनख्वाह भी थोड़ा ज़्यादा लेती है, लेकिन जो उसके अंदर तकब्बर था, उस तकब्बर ने उसको ज़्यादा डोमिनेट बनाने की आदत में मुब्तला कर दिया था। घर में मर्द डोमिनेट होता है, औरत नहीं होती। औरत ज़्यादा कमाए, वज़न में ज़्यादा हो, मोटी ज़्यादा हो, लंबी ज़्यादा हो, अच्छे घर से आई हो या जैसी भी हो, घर में हुक्मरान नहीं बन सकती।
گھر میں اس کا جو رول ہے وہ اوبے کرنے والا، محبت کرنے والا، خدمت کرنے والا، گھر کو جوڑنے والا۔ مرد اگر گھر کو توڑنے پہ آ جائے تو ایسے توڑتا ہے۔ گھر جڑتا ہے تو عورت کی وجہ سے، اور عورت کی سختی کی وجہ سے نہیں، عورت کی مٹھاس کی وجہ سے، اس کے اعتراض کی وجہ سے نہیں، اس کی محبت کی وجہ سے، اس کے شک کی وجہ سے نہیں، اس کی کیئر کی وجہ سے، الزام لگانے کی وجہ سے نہیں، درگزر کرنے کی وجہ سے۔ جتنی بھی چیزیں زندگی میں جوڑنے والی ہو سکتی ہیں، چاہے وہ ایلفی ہو، چاہے وہ فیبیکول ہو، چاہے وہ کوئی اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں، خواتین حضرات ان دونوں کے تعلق کی جو نوعیت تھی، مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ دلدل ہے، اور اس دلدل میں دونوں گوڈے گوڈے، گھٹنے گھٹنے نہیں بلکہ گردن گردن تک وہ پھنسے ہوئے تھے اور ڈوبے ہوئے تھے، اور دونوں ہی دلدل سے نکلنے پہ آمادہ نہیں تھے۔ یاد رکھیے گا، زندگی ضد سے نہیں گزرتی، زندگی شک سے بھی نہیں گزرتی۔ اور خاص طور پہ یہ جو جملہ تھا، اس کو آپ بھی یاد رکھیے گا، وہ محبت کس کام کی ہے جو آپ کے پارٹنر کی زندگی کو ہر وقت کسی درندے کی طرح کھانے لگے، اور آپ اس کے ٹیلی فونوں سے لے کے اس کے کپڑوں تک، اس کے آنے جانے تک ایک ایک چیز پہ شک کرنے لگو۔ اتنی خرابی کے بعد تو اکٹھے رہنے کا کوئی بنتا ہی نہیں ہے۔ یعنی آپ اپنی زندگی کو روزانہ کی بنیاد پہ زہر آلود کرتے ہو، ہر مٹھاس کو ختم کرتے ہو، پھر بھی ساتھ رہنا چاہتے ہو۔ یہ کمال سوچ ہے۔ یعنی اگر ساتھ رہنا ہے تو بندہ اس کمرے کو، اس جگہ کو، اس دل کو، اس روح کو صاف ستھرا رکھتا ہے، پاکیزگی سے رکھتا ہے۔ مردوں میں کچھ نہ کچھ خامیاں ہوتی ہیں، عورتوں میں اس سے زیادہ ہوتی ہیں۔ جب جب یہ مقابلہ کرتے رہیں گے تو اپنی زندگی کے 37-38 سال برباد کر کے آخر میں منزل پہ پہنچنے کی بجائے درمیان میں بیٹھے ہوں گے، ضد کر رہے کہ تو جا کے دکھا، تو آگے نکل کے دکھا، تو خوش ہو کے دکھا۔ رب نے ان دونوں کو اولاد نہیں دی۔ میں سوچتا ہوں اگر ان کو اولاد مل گئی ہوتی تو اللہ جانے ان پہ وہ کیا کیا تجربے کرتے، وہ بھی کیسے بم تیار ہوتے، بدتمیزی کے، بد تہذیبی کے، لڑاکا قسم کے، یہ فائٹر طیارے قسم کے وہ بچے ہوتے جو جہاں جہاں گرتے یا جہاں جہاں اپنی زبانوں سے بم گراتے ان کے بھی دل توڑتے۔ جب انسان نعمتوں کی قدر کرنے والا نہیں ہوتا، اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھنے والا نہیں ہوتا، صرف دوسرے کو سامنے بٹھا کے اس کی بے عزتی کرنے میں سہولت محسوس کرتا ہے، تو قدرت بھی ناراض ہو کے نعمتوں سے ہاتھ کھینچ لیتی ہے۔ پھر انسان ترستا ہے پر غور نہیں کرتا، سوچتا نہیں ہے کہ ساری دنیا کو نعمتیں مل رہی ہیں، کاش میں کچھ ایسا کرتا یا ہم دونوں مل کے کچھ ایسا کرتے کہ قدرت ہم پہ بھی مہربان ہو جاتی۔ یاد رکھیے گا، رحمت کے کبوتروں کو اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی زندگی میں آئیں تو کبوتروں کے بیٹھنے کے لیے کوئی نہ کوئی آپ کو وہ چھبا سطر لگانا پڑے گا نا، جس پہ وہ اترتے ہیں۔ اسی طور پہ اگر رحمت کے فرشتے چاہیے آپ کو اپنی زندگی میں، محبت کے فرشتے چاہیے اپنی زندگی میں، خیر چاہیے، سکھ چاہیے، تو پھر یہ کاٹ کھانے والی محبت کرنا بند کر دیجئے۔ جتنا کاٹو گے اتنا درد آگے زیادہ ہوگا، اتنی چیخیں زیادہ نکلیں گی، اور چیخنے والا آپ کی عزت نہیں کر سکتا۔ محبت کرنا تو دور کی بات ہے، پھر وہاں کبھی کبھی آپ اس کی خدمت کر لو گے یا کیئر کر لو گے، اور ساتھ ہی سخت اور تلخ جملوں سے جیسے دودھ میں مینگنیاں ڈالنے والا حال کرتے ہو، تو اب سوچئے وہ پوری زندگی کا جو دودھ سے بھری بالٹی ہے وہ ساری کی ساری گندی ہو جاتی ہے، اس میں ساری خوشی، ساری تازگی رخصت ہو جاتی ہے اور استعمال کے قابل بھی نہیں رہتی۔ تو اے وہ لوگوں جن کی عمریں ابھی 37 سال نہیں ہوئیں، اے وہ لوگوں جو ابھی 40 سال کے نہیں ہوئے، اور جن کی زندگی میں آپ یا آپ کی بیوی ابھی ایک دوسرے کو کاٹنے والے نہیں بنے، ابھی بھی وقت ہے، رک جائیے، کیونکہ جب جب کاٹ کھاؤ گے تو پھر آپ کا تماشا بنتا ہے، چیخیں پہلے دوسرے کی نکلیں گی، پھر آپ کی بھی نکلیں گی، اور یہ بالکل اچھا منظر نہیں ہوتا، نہ آپ کے لیے نہ دیکھنے والے کے لیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔